अस्सलाम वालेकुम जी। अमर की दुनिया कैसी हैं मेरे बहन भाई, सब ठीक ठाक हैं। तो आज की वीडियो मेरी फिर तलावत, तर्जमा और हदीस शरीफ और साथ आज सीरियल वाइज जो वीडियो आ रही है मैं उसी पे बना रही हूँ दोबारा से, यानी कि दोबारा से नहीं, यानी कि उसी को लेके चल रही हूँ आगे। ठीक है, तो आज की वीडियो भी बहुत अच्छी है, ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो चले हम पहले तलावत कर लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ क़ाला लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाला अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज बहुत छोटी सी आयत है, इसका तर्जुमा इस तरह से है जी। इसका हाल ये था कि जब इसके रब ने इससे कहा मुस्लिम हो जा, तो इसने फौरन कहा मैं मालिक कायनात का मुस्लिम हो गया हूँ। सुभान अल्लाह। पहले लोग बहस नहीं करते थे, जिसमें उनको नजर आ रहा था कि जिसमें हमारा भला ही होगा, कोई बता रहा है तो इसलिए फौरन उस पर अमल कर लेते थे। आज तो बहुत बहस करते हैं, आज की तो कहते बुरे के घर तक पहुंचो। अच्छा जी, उसके साथ जो आज की मेरी है छोटी सी हदीस तो नहीं है, सुनहरी बात कह सकते हैं। तो इसका अनुमान है जी, अगर आपके अंदर वो आवाज़ मौजूद है जो पुकार पुकार आपको बताती है कि ये चीज़ हलाल है और ये चीज़ हराम है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपका दिल अभी जिंदा है, अभी आपका ज़मीर और दिल आपका जिंदा है। तो शुरू करते हैं हम फिर वीडियो, थोड़ा सा वक्फा करने के बाद। ठीक है, हाँ जी। तो आज की जो मेरी वीडियो का, यानी कि आप बता दिए मैंने आपको, बार बार अच्छा नहीं लगता बताना कि सीरियल वाइज में है। आज मैं पूछना चाह रही हूँ आप लोगों से कि क्या आप लोगों को खाना अच्छा बनाना आता है? अगर आपका खाने का जायका अच्छा है तो आपके खाने का जायका आपका ब्रांड है। ठीक है, तो इस ब्रांड को आपने लेके किस तरह चलना है। आपको खाना आता है, जाके अचार, चटनी, मुरब्बा और इन तीनों चारों चीजों में से साथ खाना, अगर ये आपको बनाना आता है तो आपका समझो घर बैठे कारोबार तैयार है। ठीक है, इस पे आपने अमल कैसे करना है, कहाँ से शुरू करना है? आपने शुरू करना है सबसे पहले अपने रिश्तेदारों से। अपने रिश्तेदारों से ऑर्डर बुक करवानी है, उनको कह के ये आप ऑर्डर लें हमसे। और उसके बाद आपने ऑर्डर कहाँ से लेने हैं? अपने नेबर से। नेबर से उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपना एक पेज बनाना है। पेज, व्हाट्सएप पेज बनाए, इंस्टा का पेज बनाए, जो भी फेसबुक का पेज बनाए, आप कोई पेज बनाए, उस पे आप अपनी पब्लिसिटी के लिए ये चीजें आप प्रेफर करें, उनको बताएं कि हम ये चीज अच्छी बना लेते हैं। और साथ फिर उसको आपने जब प्रोवाइड करना है उनको, ऑर्डर उनका बुक करने के बाद आपने उनके घरों में जो भेजना है, घर बैठे जो उनको खाना मिलेगा, वो किस तरह से आपने पैक करना है। उसके लिए बहुत अच्छे से कंटेनर आप तैयार करें, कोई अच्छे से बॉल, कोई कंटेनर, कोई कुछ इस तरह की चीज तैयार करें कि जिसके ऊपर आप छोटा सा लेबल भी लगा सकें, अपनी चीज का लेबल लगा सके कि इसमें अचार है, इसमें चटनी है, इसमें मुरब्बा है और इसमें खाना है। ये जो भी आप इनमें से चीज तैयार करें उसका, ताकि आप बता सकें। ठीक है, तो ये आपका कारोबार, आपको ये 10,000 से लेकर 40 नहीं 30,000 तक आप मंथली कमा सकती हैं। जिससे आपका क्या होगा, आपका दवा दारू का इंतजाम हो जाएगा। आप 60-70 साल की, 50 साल की होके तो आप अपने घर बैठे बिजनेस कर रही हैं और साथ कई लोगों को लेके चलेंगी, साथ आपको देख के और भी लोगों में शौक आएगा। तो ये स्टेप बाय स्टेप सिलसिला चलता जाएगा, एक दिन आपका नाम, कामयाबी आपके साथ होगी। ठीक है, तो ये थी आज की मेरी वीडियो का अनुमान। दूसरा यही कहूंगी कि बहनों, हमें जीना है शान से, मान से और अना से और खुददारी से। जब हम इतने बड़े बड़े काम कर सकते हैं, क्या क्या नहीं कर सकते हम, इतने मरहलों से हम गुजर सकते हैं, इतनी मुश्किलात में से हम गुजर सकते हैं, तो बाकी की थोड़ी सी जिंदगी जो रह गई है, तो ये हम डिपेंडेंट होके क्यों किसी के ऊपर बोझ बन के क्यों जिए? क्यों ना हम अपनी मदद आपके तहत जिए, देखने वाला भी फख्र करे और सुनने वाला भी महसूस करे कि मैं तो ऐसे हूँ, उसको भी जज्बा और जुनून उसके दिल में भी आए कि मैं भी, मुझे भी ये करना चाहिए। तो हम बच्चों पे बोझ ना बने। ठीक है,
اگر آپ چاہ رہے ہیں ہماری عزت رسپیکٹ اسی طرح بحال رہے تو ہمارے لیے بہتر یہی ہے کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت جئیں. ٹھیک ہے، تو وقفہ لیتے. ہاں جی، تو دوسرا یہ کہ آپ چھوٹا سا ایک اور آپ کو میں تعارف کروا دیتی ہوں. آپ اگر یہ نہیں کرنا چاہ رہی، آپ چولہے کے آگے نہیں چلنا چاہ رہی، آپ محنت کا کام نہیں کرنا چاہ رہی، آپ اس سے آسان کام بھی کر سکتی ہیں. مثلا باغبانی میں آپ کیا کیا کر سکتی ہیں؟ آپ جڑی بوٹیوں کا تیل بنا سکتی ہیں. جا کے آپ پروڈکٹ جو بھی یعنی کہ آپ سمجھو لو کہ آپ کر رہی ہیں. تو دوسرا چھوٹا سا میں یہ بتا دوں، اگر آپ یہ نہیں کرنا چاہ رہی، آپ ایک اور بھی کام ہے اس کے علاوہ بھی. اس کے علاوہ بہت ہزاروں کام ہے اگر کرنا چاہیں تو. نیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے بندہ. کاروبار چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، کاروبار کوئی بھی ہو، کاروبار پیسے دیتا ہے. تو آپ کو بتا دوں کہ آپ اگر وہ جو بتا چکی ہوں نہیں چار چٹنی کا کرنا چاہ رہی، آپ باغبانی کا کر سکتے ہیں. باغبانی کے لیے آپ کیا کیا کر سکتے ہیں؟ آپ چھوٹے گملے لے کے اس میں پنیری اگا سکتے ہیں. پنیری اگا کے آپ کی وہ بک سکتی اچھی خاصی. آپ کا 10 روپے کا خرچہ، آپ کا 100-150 روپے کا یہ گملہ بک جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ باغبانی کرنا چاہ رہی ہیں تو ٹھیک ہے. اگر یہ بھی نہیں، یہ بھی ریجیکٹ ہو گیا ہے، آپ کیا کر سکتی ہیں؟ آپ جڑی بوٹیوں کا کام کر سکتی ہیں. جڑی بوٹیوں میں میرا مطلب کہ کوئی تیل بنا کے بالوں کے لیے. آج کل اتنے لوگوں کے بال خراب ہو رہے ہیں، اتنے رف بال ہو رہے ہیں. آپ جڑی بوٹیوں کا بالوں کا تیل بنائیں، وہ آن لائن سیل کریں. اس کے علاوہ آپ کریمیں بنائیں، اتنی اچھی گھریلو کریمیں آپ بنائیں، آپ ہربل کی، وہ سیل کریں. اس کے علاوہ آپ اور کیا نہیں کر سکتی؟ میرا مطلب کہ آپ کچھ بھی کر لیں. آپ کا مصروفیت کا ذریعہ، آپ کا روزگار کا ذریعہ، آپ کی ٹینشنوں سے نجات، آپ کا ذریعہ معاش، یہ سارا کچھ چلنا چاہیے. اگر بچے روٹی دے سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ. نہیں دے سکتے تو ہم روٹی کے لیے کما لیں گے. ٹھیک ہے، یہ ہمارا آج کی ویڈیو کا ٹاپک تھا. اگر آپ اس پہ عمل کر لیں گی تو انشاءاللہ مجھے دیں گی دعائیں، جیسے کہ میں آپ لوگوں کو دعائیں دیتی ہوں. آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے آپ کی امبر آپ کی خدمت میں نئے آئیڈیات لے کے آتی ہیں. اور اس پہ آپ نے کبھی شکریہ کا موقع نہیں دیا مجھے، اور کمنٹ نہیں کرتی ہیں آپ، نہیں آپ لائک کرتی، ضرور کریں. نہیں کرتی تو اب کریں. سبسکرائب، لائک اور شیئرنگ کرنا کسی کے ساتھ نہ بھولا کریں پلیز. ٹھیک ہے، جب بھی کھانا کھائیں کسی کے ساتھ شیئرنگ کر لیا کریں. کوئی پاس بیٹھا آج ہی میرے ساتھ کھائیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہے مسلمان کا شیوا اور بڑوں کا تھوڑا سا طریقہ کار. فی امان اللہ. ملتی ہوں پھر اگلی سیریل میں کسی اچھے سے کاروبار کے لیے، اپنی ہم عمر بہنوں کے لیے جو کہ پریشان ہیں. اللہ ان کی پریشانیاں دور کرے. تو میں ہوں نا، آپ کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو چلیں پھر، ہوتی ہے ملاقات کل کی ویڈیو میں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.